पूरे का पूरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया ले लें, रहनुमा की बात ले लें या किसी का भी ध्यान ले लें, फुल्ली फोकस्ड भी है। तो उनका मुकम्मल तौर पर जो ध्यान है वो ज़िमनी इलेक्शन पर है। ये तबूत में आखिरी कील ठोकने वाली वो बात कर रहे हैं। लेकिन कैसी बात है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो रावी है वो इस वक्त चैन ही चैन लिख रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरदार अमीन जितोई एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज जिस मौजू के ऊपर मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ, ये आने वाला ज़िमनी इलेक्शन है जो कि 21 अप्रैल को होने जा रहा है। कैसी बात है कि इस वक्त पूरे का पूरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया ले लें, उनके किसी भी की जिसे कहते हैं कि रहनुमा की बात ले लें या किसी का भी बयान ले लें, तमाम की तमाम PTI जो है वो फुल्ली फोकस्ड भी है और इस वक्त उनका मुकम्मल तौर पर जो ध्यान है वो ज़िमनी इलेक्शन पर है। और उनका ये कहना है कि जो 21 अप्रैल का ज़िमनी इलेक्शन होगा, ये एक किस्म का इस जिसे कहते हैं कि ये गिरती हुई दीवार को एक किस्म का और धक्का और एक किस्म का ये तबूत में आखिरी कील ठोकने वाली वो बात कर रहे हैं और एक किस्म की मैसिव कैंपेन जो है वो चला रहे हैं। लेकिन कैसी बात है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो रावी है वो इस वक्त चैन ही चैन लिख रहा है और कहीं पर भी इस हवाले से मुझे कोई ऐसी मूवमेंट, कोई ऐसा बयान या कोई ऐसी बात नज़र नहीं आ रही कि लगे कि ये ज़िमनी इलेक्शन जो है वो एक किस्म का जीतने के हवाले से कोई प्लानिंग है या कोई किसी किस्म का विजन है या किसी भी एक सतह पर आप अंदाज़ा करें कि ना वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से, ना पार्टी लीडर इवन नवाज शरीफ की जानिब से भी किसी किस्म का कोई ऐसी चीज़ नहीं आ रही कि जिसको आप कह सकें कि इस वक्त जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी जो है वो किसी हद तक कोशिश कर रही है कि ज़िमनी इलेक्शन में कोई अच्छा इम्पैक्ट डाल सकें। हालांकि इसमें से कई सीटें ऐसी भी हैं जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमाओं ने जीती हैं और जैसे नवाज शरीफ है, अपना ये शहबाज शरीफ है, मरीम नवाज़ हैं, इनके अलावा भी और दीगर रहनुमा हैं। लेकिन कोई भी किसी भी तरह से किसी भी सतह पर ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से कोई मूवमेंट हमें देखने को नहीं आ रही। और फिर ये गिला किया जाता है, कहा जाता है जी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जो है वो एक किस्म का हार हो गई है या वो क्यों हारी है। और इसके पीछे देखें, अभी पिछला जब ये इलेक्शन गुजरा है तो उसकी अभी तक कोई भी किसी भी सतह पर, हालांकि ये दिल से तस्लीम कर चुके हैं कि जी हमारी हार हुई है, हालांकि ऐसा नहीं था। यहाँ पर बड़े पैमाने पर इंतखाबी हमले ने और यहाँ पर ROs ने एक किस्म का जो डिप्टी कमिश्नर्स थे, असिस्टेंट कमिश्नर्स थे या इस लेवल के जो अफसरान थे, उन्होंने मुकम्मल तौर पर किरदार अदा किया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को हरवाने के लिए। लेकिन कैसी बात है कि अभी तक तमाम की तमाम ब्यूरोक्रेसी अपनी अपनी जगह पर मुकम्मल तौर पर पूरी सहूलतों के साथ, पूरी आबोताब के साथ विराजमान है और वो फिर दोबारा से एक नया ज़िमनी इलेक्शन जो है वो एक किस्म का हरवाने में अपना अहम तरीन जो है वो किरदार अदा करेंगे। और आप देखेंगे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है जब ये ज़िमनी इलेक्शन हार जाएगी तो इसकी अपनी क्रेडिबिलिटी, देखिए अभी ये कहा जा रहा है कि जी 5 महीने के अंदर हुकूमत शायद ख़त्म हो जाए, अगला साल जो है वो हुकूमत जो है वो नहीं गुजार पाएगी। और ये कैसे मुमकिन है कि जी इस वक्त कोई भी एक किस्म का इस लेवल पर कोई जो है वो एक किस्म का उसको शिकस्त से रोका जा सके। मैं एक बात ज़रूर कहूँगा कि यहाँ पर आपकी विल के साथ साथ आपकी जो एक किस्म की जो सोशल मीडिया कैंपेन है वो बहुत बड़ा पावरफुल रोल प्ले करती है। यही वजह थी कि निशान छीनने के बावजूद और इवन देन इमरान खान की एक किस्म का जेल में होने के बावजूद ये कैसी बात है कि पूरे का पूरा जिसे कहते हैं कि सिस्टम जो था वो कोलैप्स कर गया और तमाम की तमाम कोशिशें बेसूद गई और आखिरकार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक अच्छी खासी विक्ट्री हासिल की। और उसके पीछे यही चीज़ थी कि उन्होंने अपनी कैंपेन को बड़े अच्छे तरीके से रन किया। मैं उनके आम MNAs, आम MPs के उनके फैमिली मेम्बर्स तक जो थे वो इसी बात के ऊपर फोकस थे और वो बता रहे थे जी ये देखें जी हमारा निशान जी फाख्ता है, हमारा निशान जी रैकेट है, हमारा निशान जी ये अपना छतरी है, हमारा निशान बाल्टी है, XYZ जिसका जो भी निशान था उन्होंने ना सिर्फ अपना निशान आवाम तक पहुँचाया बल्कि अपनी सीट को एक किस्म का, मैं ऐसे ऐसे लोग भी देखे जो कि शायद काउंसलर बनने की भी अहलियत नहीं रखते थे, लेकिन उन्होंने वो उस चीज़ को जो है इमरान खान की कैद को बेचा, इमरान खान के नाम को बेचा और वह आखिरकार MNA और MPs जो है वो मुंतखब हो गए। और अब तो एक किस्म का देखें एक मुकम्मल एक निशान, जैसे देखें इस वक्त सुन्नी तहरीक है, ज़ाहिर बात है उनका एक वो निशान है घोड़ा और इंतखाबी निशान घोड़ा जो है वो एक किस्म का पूरे के पूरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम लोगों का इंतखाबी निशान होगा। और अब ज़्यादा आसानी है तो चाहे जाए कि आप मेहनत करते,
آپ ایک اچھی سوشل میڈیا کمپین لانچ کرتے، لیکن کیسی بدقسمتی کی بات ہے کہ مسلم لیگ نون ابھی بھی اسی گھسے پچے فارمولے پر عمل پیرا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کسی بھی سطح پر، کسی بھی لیڈر کی سطح پر بھی، ایون دین جہاں پر ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں وہاں پر بھی پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے راوی چین ہی چین لکھ رہا ہے، اور ان کی کوشش ہے، ان کی خواہش ہے کہ کسی طرح سے ایک قسم کا کوئی غیبی مدد آئے گی۔ وہ جیسے دیکھیں پچھلے الیکشن میں یہی تھا کہ جی ہمیں جتوا دیا جائے گا، جی ہمیں جتوانے والے بیٹھے ہوئے ہیں، جی ہمیں یہ ہو جائے گا، اور پھر ہوا کیا کہ عبرتناک شکست ہوئی۔ ہمارا فیصل آباد ہی دیکھ لیں کہ یہاں پر ایک قسم کا ایسی شکست ہوئی کہ رہ رب کا نام، لیکن اس کے باوجود پاکستان مسلم لیگ نون کسی بھی طرح سے سمجھنے کا نام نہیں لے رہی، اور آج بھی اسی گھسے پٹے فارمولے پر عمل پر رہا ہے، اور ابھی تک کوئی بھی کسی قسم کی خاص کوئی کمپین، کوئی خاص موومنٹ ضمنی الیکشن کے حوالے سے ہمیں دیکھنے کو نہیں مل رہی۔ تو بہرحال یہ بہت بڑی الارمنگ بات ہے مسلم لیگ نون کے مستقبل کے لیے بھی، اور اگر اسی طرح سے دیکھیں آپ نے ایسے ہی کرنا ہے کہ آپ نے دکھانا ہے جی ہم فلاں اسکول میں چلے گئے، ہم فلاں یہ کر لیا، ہم نے فلاں موومنٹ کر لی، فلاں کام کر لیا، عوام جو ہے وہ یہاں پر ہماری ایک قسم کی، میں بربلا کہوں گا، وہ ڈرامے مانگتی ہے، وہ یہاں پر ایک قسم کا وہ شوشہ بازی مانگتی ہے، وہ جھوٹ کو زیادہ خریدنا پسند کرتی ہے، اور جو کام ہے، کارکردگی ہے، اس کو یہ بہت پیچھے والی باتیں ہیں۔ تو پاکستان مسلم لیگ نون کو نئے جدید تقاضوں کے مطابق اپنی کمپین جو ہے وہ لانچ کرنی پڑے گی۔ اب زیادہ دیکھیں ایک ہفتہ بھی جو ہے وہ نہیں رہتا الیکشنز کو، تو اگر اسی طرح سے اگر پاکستان مسلم لیگ نون نے اپنا یہی وتیرہ برقرار رکھا تو مجھے لگتا ہے کہ جو سیٹیں پاکستان مسلم لیگ نون جیتی ہوئی تھی، ایک قسم کی وہ سیٹیں بھی پھر پاکستان تحریک انصاف ان سے لے اڑے گی، اور یہ بہت بڑی ایک قسم کی انسلٹ بھی ہوگی، بہت بڑا سیٹ بیک بھی ہوگا، اور کہ ایک حکومت جو تھی، ایک قسم کا سٹنگ حکومت کے خلاف جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف اگر جیت جائے، ان کے لوگ جو ہیں وہ جیت جائیں، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پاکستان مسلم لیگ نون اپنی کریڈیبلٹی مکمل طور پر کھو چکی ہے، اور اس وقت ان کی ریٹنگ مکمل طور پر 0 پر پہنچ چکی ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ اگر پاکستان مسلم لیگ نون نے بہتر نہ کی، اپنی کمپین بہتر نہ کی، اپنا سوشل میڈیا سرکل، اپنا سوشل میڈیا نیٹ ورک اس کو بہتر نہ کیا، تو مجھے اس چیز کا اب جسے کہتے ہیں کہ احتمال ہے کہ آنے والا الیکشن جو ضمنی ہے یہ بھی پاکستان مسلم لیگ نون ہار جائے گی۔ اور جس طرح سے اس حکومت کو ایک قسم کا دیکھیں سعودی وفد آ رہا ہے، اتنی ہیوی انویسٹمنٹ لا رہا ہے، اچھا سب کچھ بہت اچھا ہو رہا ہے، نظر آ رہا ہے کہ جی فلاں ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات، فلاں ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات، IMF کی طرف سے بھی گرین سگنل، روٹی 16 روپے، ایئر ایمبولینس کا افتتاح، بڑے بڑے کام، لیکن رزلٹ کیا ہے؟ عوام میں اس کا رزلٹ 0 ہے۔ عوام کیا چاہتی ہے؟ عوام جھوٹ خریدنا چاہتی ہے، عوام آپ کی کارکردگی کی بجائے وہ شوشے بازی پر یقین رکھتی ہے، وہ ڈراماٹائزیشن پر یقین رکھتی ہے، تو آپ کیوں نہ ان کو وہ بیچیں۔ تو بہرحال ابھی تک مجھے جو چیز جو نظر آ رہی ہے، جو سمیل ہو رہی ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون یہ جو ضمنی الیکشن ہے یہ بھی ایک قسم کا اگر اسی طرح اپنی اسٹریٹجی کو رکھے گی، اسی طرح سے اپنی ایک قسم کا سوشل میڈیا نیٹ ورکنگ کو ایک قسم کا بالکل بلو ایوریج رکھے گی، تو پھر ایک اور بہت بڑی ہار کے لیے تیار ہو جائے، جو کہ ان کے بالکل سامنے دیوار پر لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا ویلاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کل تک کے لیے سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔